जब दूसरी तरफ देखा तो गिलास में कीड़े बिच्छू थे। हम जो इतने खुश थे 1 मिनट में मुरझा से गए कि एकदम क्या हो गया है। जब मेरी नज़र नताशा पर पड़ी तो वो खुद में मुस्कुरा रही थी। ये देखकर मैं गुस्से में आ गया क्योंकि मैंने नताशा को अपनी आंखों से मुस्कुराते हुए देखा था। इतने में नताशा रमीन की तरफ बढ़ी और मैं हैरानगी के आलम में रमीन को दिलासा दे रहा था और रमीन कह रही थी, भाई ये सब मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, मेरा क्या कसूर है। असद ने कहा, सुबह मैं ज़रूर कुछ करूँगा, किसी बाबा को लेकर आऊँगा। ये सुनकर नताशा डर गई और बोली, ऐसी तो कोई बात नहीं है कि बाबा को बुलाया जाए, केक ख़राब हो गया है इसलिए ये सब कुछ हुआ है। इसकी बात सुनकर मैं गुस्से से बोला, केक में से कभी खून नहीं निकल सकता, गिलास में ये बिच्छू और कीड़े कहाँ से आ गए हैं, ज़रूर कुछ ना कुछ गड़बड़ है और मैं पता चलाकर ही रहूँगा कि ये सब कौन कर रहा है। मैंने नताशा के साथ बहुत गुस्से से बात की कि अम्मी ने मुझे डांटा और कहा, तुम जाओ यहाँ से। मेरे जाने से पहले नताशा रोते हुए अपने कमरे में चली गई। असद ने कहा, भाई ये आपने ठीक नहीं किया। अम्मी ने कहा, जाओ और जाकर नताशा से माफ़ी मांगो। मैं नताशा के कमरे की तरफ जाने की बजाय अपने कमरे में चला गया। फिर रात के 2 बज गए लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैंने सोचा हो सकता है कि ये मेरी गलत फहमी हो, मुझे नताशा से माफ़ी मांग लेनी चाहिए। मैं नताशा के कमरे के बाहर था कि मैंने सोचा इतनी रात को किसी को तंग करना ठीक नहीं है। जैसे ही मैं मुड़ा तो मुझे अंदर से किसी की बातों की आवाज़ सुनाई दी। जो आवाज़ अंदर से सुनाई दे रही थी मैंने गौर से सुना तो नताशा की आवाज़ थी। वो हंस कर कह रही थी, मैं इसको भी नहीं छोड़ूंगी, जो मेरे साथ हुआ वही हर लड़की के साथ होगा, किसी को नहीं छोड़ूंगी, हर एक को मार डालूंगी। ये सुनकर मैं गुस्से में आ गया। दिल चाहा कि अभी जाकर इसका किस्सा तमाम कर दूं, लेकिन मैं खामोश रहा। घर में जो कुछ हो रहा था इसका तो मुझे पता चल ही गया था कि वो साया या रूह है या नताशा ही थी जो हमारे घर के सुकून को तबाह किए हुए थी। लेकिन मैंने कुछ भी न कहा और अपने कमरे में आ गया। और सुबह जब हुई तो मैंने असद से कहा, तुमने किसी बाबा की बात की थी, क्या जानते हो तुम? असद ने कहा, हाँ जानता हूँ, मेरे दोस्त नदीम और इसके घर वालों के पीर हैं। मैं इनसे 2-3 मरतबा मिला हूँ, मैं इनको आज घर लेकर आऊँगा। मैंने कहा, ठीक है ज़रूर जाना, और जब बाबा जी आ जाएं तो मुझे भी घर बुला लेना, मैं उनको बहुत कुछ बताना चाहता हूँ। जी अच्छा भाईजान, असद ने कहा और मैं अपने ऑफिस चला गया। फिर 1 बजे फ़ोन घर से आया कि घर बाबा जी आ गए हैं, आप भी आ जाइए। मैंने अपनी गाड़ी पकड़ी और जल्दी ही मैं घर आ गया। घर आने में मुझे आधा घंटा लग गया। बाबा ने घर आते ही घर का जायजा लिया था। मैंने सब कुछ बाबा जी को सब कुछ बता दिया और जो रमीन के साथ हुआ था वो भी बाबा जी को बताया। नताशा मुझे इतने गुस्से से देख रही थी जैसे अभी कच्चा चबा जाएगी, लेकिन मैंने नताशा की तरफ इतनी तवज्जो ना दी। और फिर मैंने बाबा जी से कहा, मुझे कभी सर्दी और कभी गर्मी महसूस होती है। बाबा जी ने कहा, इस घर में एक बदरू है और वो लड़कियों को मारकर अपना बदला पूरा कर रही है। जितनी देर तक उसे आरिफ नहीं मिल जाता वो इसे मारकर अपना बदला पूरा नहीं कर लेती। वो बेगुनाह लोगों को मारती रहेगी। इससे आगे मैं कुछ नहीं जानता हूँ। आज रात को एक चिला काटूंगा तो फिर ही मालूम होगा। फिर बाबा जी चले गए और आज की रात मैंने मामा और असद के कमरे का दरवाज़ा बाहर से लॉक कर दिया। रमीन मामा के साथ ही थी। फिर जब रात के 12 बजे तो नताशा के कमरे से आवाज़ें आने लगी और वो आहिस्ता आहिस्ता से ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। किसी से माफ़ी मांग रही थी और कह रही थी, मैं इनको तंग नहीं करूँगी, मैं बहुत तकलीफ़ से गुजर रही हूँ, अब तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। फिर नताशा की आवाज़ आना बंद हो गई। मैंने थोड़ी देर बाद नताशा के कमरे का दरवाज़ा खोला तो नताशा बेहोश थी। मैंने इसे इसके बिस्तर पर लटा दिया और कमरे का दरवाज़ा बंद करके अपने कमरे में चला गया। और जब सुबह हुई तो नताशा बाहर बैठी हुई थी। साफ पता चल रहा था कि वो बहुत ज़्यादा रोई है। मामा ने पूछा तो बोली, वो रात को अम्मी की बहुत याद आ रही थी तो इसलिए आंसू कंट्रोल नहीं कर सकी और रोने लग गई। मुझसे नताशा की ये हालत देखी ना गई और मैं नाश्ता किए बगैर ही ऑफिस चला गया और ऑफिस में ही बाबा का बुलावा आ गया और मैं 3 बजे बाबा जी के पास पहुंच गया।
اور پھر بابا جی نے مجھے سب کچھ بتایا کہ نتاشا کو لگتا ہے کہ وہ بے گناہ مری تھی تو وہ بھی بے گناہ لوگوں کو مار کر اپنا بدلہ لے رہی ہے۔ اسے انصاف مل رہا ہے، اس نے بہت سی لڑکیوں کو مارا ہے، صرف لڑکیوں کو ہی مارا ہے اور مار بھی رہی ہے، اور رمین کی آزادی سے جل رہی ہے، وہ اسے بھی مارنا چاہتی ہے۔ اس بار وہ تمہیں بھی ساتھ لے جانا چاہتی ہے، لیکن میں ایسا ہونے نہیں دوں گا، میں اسے قید کر لوں گا۔ میں نے کہا نہیں بابا جی، وہ پہلے ہی کافی سالوں سے قید ہے، اب آپ بھی اسے قید نہ کریں، اسے آزاد کر دیں۔ بابا جی نے کہا تمہیں عارف کو ڈھونڈنا ہوگا، وہ عارف کو جس ٹائم مارے گی اسی ٹائم اس کا بدلہ پورا ہو جائے گا، اور وہ اسی گھر میں جس کمرے میں تمہاری بہن ہے اسی کمرے میں مری تھی اور وہاں ہی قید تھی۔ میں نے پوچھا لیکن وہ مر کیسے گئی؟ وہ بولے وہ وہاں سے بھاگ نکلی تھی۔ بابا جی نے کہا اس نے جو کچھ تم لوگوں کو بتایا تھا وہ سچ تھا، اس نے ایک بات جھوٹ بولی تھی۔ وہ وہاں سے جس دن بھاگنے لگی تھی اسی دن اس کے ابا نے اسے مار مار کر مار دیا تھا اور وہ تڑپ تڑپ کر مر گئی تھی۔ جب اس کے ابا اسے دفنانے لگے تو اس نے اسی وقت اپنے ابا کو مار دیا، لیکن وہ عارف وہاں سے بھاگ گیا اور وہاں سے باہر نہیں نکل سکی۔ میں نے کہا لیکن وہ تو پورے گھر میں گھومتی پھرتی ہے۔ بابا جی نے کہا وہ گیٹ سے باہر نہیں نکل سکتی، اگر نکل سکتی تو کب کا عارف کو مار چکی ہوتی۔ پھر اس کے بعد جو بھی گھر میں آیا وہ لڑکی زندہ نہیں رہی۔ تمہارے پاس ایک ہفتہ ہے، ہفتے کے بعد وہ تمہاری بہن کو بھی مار دے گی۔ بابا جی نے 4 تعویذ دیے اور کہا یہ پہن لو اور گھر والوں کو پہنا دو، پھر نتاشا تم لوگوں کو ہاتھ بھی نہ لگا سکے گی۔ واقعی ایسا ہی ہوا تھا، نتاشا ہمیں ہاتھ نہیں لگا سکی۔ آج رات کو 12 بجے کے بعد تم کو نتاشا سے عارف کے رہنے کا ٹھکانہ پوچھنا ہوگا اور وہ صرف تمہیں ہی بتائے گی۔ پھر جب رات کے 11 بجے تو نتاشا بری طرح تڑپنے لگی۔ نتاشا کے رونے کی آوازیں بہت بلند تھی اور وہ بہت زیادہ تڑپ رہی تھی۔ مجھ سے دیکھا نہ گیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے نتاشا کا چہرہ بدلنے لگا۔ اس کے چہرے پر زخموں کے بہت سارے نشان تھے اور ان سے خون بھی بہہ رہا تھا۔ نتاشا کے اس بھیانک روپ کو میں نے ہی دیکھا تھا، کیونکہ ان کے کمروں کے دروازے میں نے باہر سے بند کر دیے تھے تاکہ وہ باہر نہ آ سکیں، اور مجھے خود پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے کسی لڑکی سے پیار کیا ہے جو بے گناہ لوگوں کو مارتی ہے، اور تو اور وہ انسان بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی باتیں سوچتے ہوئے رات کے 3 بج گئے اور نتاشا پر سناٹا چھانا شروع ہو گیا۔ میں نے کہا کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ عارف کہاں رہتا ہے؟ نتاشا خاموش رہی۔ میں نے کہا میں تمہیں اس درد سے رہائی دلانا چاہتا ہوں، اس لیے اس کا پوچھ رہا ہوں، لیکن تم یہ سب کیوں پوچھ رہے ہو؟ اس نے عجیب سے لہجے میں کہا کیونکہ میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں، میں تمہاری کہانی جان چکا ہوں، تم کو عارف کی تلاش ہے اور تمہاری مجبوری یہ ہے کہ تم اس گھر سے باہر نہیں جا سکتی۔ کیا تم واقعی میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ ہاں واقعی تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں، بس مجھے بتاؤ کہ عارف کا گھر کہاں ہے؟ نتاشا بولی ہاں میں جانتی ہوں، عارف کا گھر میرے ساتھ والا گھر تھا، میرا گھر رامپور میں ہے، گلی نمبر 2 میں ہے، تم میرے ابا کا نام لے کر پوچھ لینا اور عارف کو یہاں لے آؤ۔ میں اب تڑپنا نہیں چاہتی ہوں، بہت تڑپی ہوں مرنے سے پہلے، 8 سال اور مرنے کے بعد 4 سال سے تڑپ رہی ہوں۔ نتاشا نے مجھ سے جتنی بھی باتیں کی تھی وہ سب باتیں تڑپتے ہوئے ہوئی تھی۔ میں نے رمین کو چھوڑنے کی بات کی